भारत ने जंग मुसल्लत की तो तैयार रहे, पाक फौज भरपूर और फैसला कुन जवाब देगी। आर्मी चीफ की ज़ेर सदारत स्पेशल कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस का दुश्मन को वाज़ेह पैगाम। शुरका ने अज़्म जाहिर किया कि पाक फौज हर कीमत पर मादरे वतन का दिफा करने के लिए तैयार है। कॉन्फ्रेंस में अस्करी क़यादत ने कहा, पाकिस्तानी अवाम की उमंगों का हर कीमत एहतराम किया जाएगा। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने कहा, अफवाज अपने अवाम के साथ मुत्तहद खड़ी हैं। सिपा सलार ने मकबूजा कश्मीर में भारतीय मज़ालिम पर शदीद तशवीश का इजहार किया। फोरम ने कहा, भारतीय फौज लाइन ऑफ कंट्रोल पर शहरियों को मुसलसल निशाना बना रही है। पहलगाम ड्रामे का मकसद पाकिस्तान की तवज्जो मगरबी सरहदों और इक्तिसादी बहाली की कोशिशों से हटाना है। शुरका ने भारत का पानी को बतौर हथियार इस्तेमाल करना इंतहाई खतरनाक करार दिया। कहा, भारतीय हरकत से 24 करोड़ आबादी मुतासर होगी। फोरम ने पाकिस्तान में दहशत गर्दाना कार्रवाइयों में भारतीय फौज और इंटेलिजेंस के मुलविस होने पर भी तशवीश का इजहार किया। भारतीय फौज की दहशतगर्दी के नाकाबिल तरदीद शवाहिद मौजूद हैं और रियासती सरपरस्ती में होने वाले इक़दामात बैनुल-अक़वामी क़वानीन की खिलाफ वर्जी और नाकाबिल कबूल हैं। पहलगाम वाक़े से पाकिस्तान का कोई ताल्लुक नहीं, कभी ऐसा कदम नहीं उठाएंगे जिससे इलाकाई अमन व सलामती को खतरा हो। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की सऊदी और अमाराती सफ़ीरों से मुलाकातों में गुफ्तगू। सऊदी सफ़ीर नवाफ बिन सईद अल मालकी से मुलाकात में कहा, पाकिस्तान ने हमेशा हर किस्म की दहशतगर्दी की मज़म्मत की है। पहलगाम वाक़े को बगैर सबूत पाकिस्तान से जोड़ने का इल्ज़ाम मुस्तरद करते हैं। सऊदी अरब समेत बरादर मुल्क कशीदगी में कमी के लिए भारत पर दबाव डालें। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से मुत्तहिदा अरब अमारात के सफ़ीर ने भी मुलाकात की। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा, पहलगाम वाक़े की शफ़ाफ़ और गैर जानिबदाराना बैनुल-अक़वामी तहक़ीक़ात की ज़रूरत है। मुत्तहिदा अरब अमारात के सफ़ीर ने कहा, ख़ित्ते में अमन व इस्तेहकाम के लिए पाकिस्तान के साथ मिलकर काम करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म से कुवैत के सफ़ीर भी मिलने आए। कहा, कुवैत इलाकाई अमन और सलामती के लिए पाकिस्तान के विजन का हामी है। I'm worried about any time you see a hotspot breaking out, especially between two nuclear powers. We've obviously been in close contact with our friends in India and Pakistan. Our hope here is that India responds to this terrorist attack in a way that doesn't lead to a broader regional conflict. अमरीकी नायब सदर का भारत को इश्तियाल अंगेजी से बाज रहने का मशवरा। जेडी वेंस ने फॉक्स न्यूज़ को इंटरव्यू में कहा, भारत ऐसा कदम ना उठाए जो बड़े तनाज़े का सबब बने। दो जौहरी ताकतों में कशीदगी पर तशवीश है। पाकिस्तान और भारत में दोस्तों से राब्ते नहीं। पाकिस्तान ज़िम्मेदार एटमी ताकत है, उम्मीद है भारत से ताउन करेगा। पाक भारत कशीदगी पर सलामती कौंसिल का हंगामी इजलास बुलाने का इंदिया। अक़वाम मुत्तहिदा के सलामती कौंसिल के सदर का कहना है, पाक भारत कशीदगी में कमी ना आई तो हंगामी इजलास बुला सकते हैं। कहा, मुख्तलिफ मुल्क पाकिस्तान और भारत से राब्ते में हैं। उम्मीद है कशीदगी कम करवाने की कोशिशें मौसर साबित होंगी। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल से पाकिस्तानी मंदूब आसिम इफ्तिखार की अहम मुलाकात। ख़ित्ते में बढ़ती कशीदगी में कमी के लिए कोशिशों पर गुफ्तगू। अगर कोई इस किस्म का स्ट्रक्चर बनाने की कोशिश करेंगे, we'll strike that structure. बिल्कुल we'll strike that structure. That will be an act of aggression against Pakistan. अगर उन्होंने इस किस्म का अटेम्प्ट भी किया को आर्किटेक्चरल, तो स्ट्रक्चर को पाकिस्तान जो है डिस्ट्रॉय करेगा। सिंध दास मुआहदे की खिलाफ वर्जी की गई तो पाकिस्तान उस स्ट्रक्चर को तबाह कर देगा। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का कहना है, भारतीय राफेल तैयारे मुसलसल पाकिस्तानी सरहदों के करीब उड़ान भर रहे हैं। भारत हमें मुसलसल इश्तियाल दिला रहा है, लेकिन याद रखें हम पहल नहीं करेंगे। भारत को फेस सेविंग नहीं करने देंगे, उनका मुंह काला करेंगे। भारत के पाकिस्तान पर इल्ज़ामात का अमेरिका को भी यकीन नहीं। अमेरिकी नायब सदर ने गुंजाइश निकाली, भारत फेस सेविंग के लिए कुछ करना चाहे तो कर ले। जेडी वेंस ने कहा, भारत ऐसा रद्दमल दे जिससे इलाकाई तनाज़ा पैदा ना हो। ये हो सकता है कि हमारी इंटेलिजेंस इन्फॉर्मेशन जो है वो 100% करेक्ट हो, लेकिन ये भी तो हो सकता है कि उनका इरादा हो, लेकिन ड्यू टू एनी रीज़न जो है वो उन्होंने उसको पोस्टपोन कर दिया हो, उसको थोड़ा आगे ले गए हो। मुतल्लका अदारे और मुतल्लका एजेंसी जो हैं वो पूरी तरह से अलर्ट हैं।
بھارت کی جانب سے حملے کی اطلاع تھی، اسی لیے قوم کو بتایا گیا ہو سکتا ہے بھارت کا حملے کا ارادہ ہو اور بعد میں ملتوی کر دیا گیا ہو۔ بھارت سے ہمیں ہر وقت ہوشیار رہنے کی ضرورت ہے۔ وزیر اعظم کے مشیر رانا ثناءاللہ کی پروگرام اعتراض میں گفتگو، کہا بھارت نے پاکستان کے پانی کا رخ موڑا تو ہم برداشت نہیں کریں گے، پانی ہماری لائف لائن ہے، پاکستان بھرپور اقدامات کرے گا۔ بھارت نے پہلگام واقعے کی آڑ میں پاکستان کی بہتر ہوتی معیشت پر حملے کی کوشش کی۔ پاکستان کی معاشی حالت بہتر ہو رہی ہے اور یہ بھارت کو کسی صورت قبول نہیں۔ پاکستان کی تمام سیاسی جماعتیں مسلح افواج کے ساتھ کھڑی ہیں۔ پاک بھارت کشیدہ صورتحال میں پاکستان کا کوئی کردار نہیں۔ نیو یارک میں اقوام متحدہ میں پاکستان کے مستقل مندوب عاصم افتخار کی پریس کانفرنس، کہا بھارت کا دہشت گردی کا ٹریک ریکارڈ موجود ہے۔ اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل کو دورہ پاکستان کی دعوت دی ہے، آزادی، عزت اور ملک کی حفاظت کریں گے۔ بھارت نے پہلگام واقعے کا الزام پاکستان پر لگا کر اندرونی سیاست کے لیے استعمال کیا۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کے عالمی رہنماؤں سے رابطے، یورپی یونین کی نمائندہ امور خارجہ سیکیورٹی پالیسی سے ٹیلیفونی گفتگو، بتایا پاکستان پہلگام حملے کی آزادانہ اور شفاف تحقیقات کے لیے تیار ہے۔ اسحاق ڈار کے ڈنمارک اور پاناما کے وزیر خارجہ سے بھی رابطے، بھارت کے بے بنیاد الزامات اور یک طرفہ اقدامات سے متعلق آگاہ کیا۔ سنتاس معاہدے کی معطلی کے اعلان پر پاکستان کا بھارت کو باقاعدہ نوٹس دینے کا فیصلہ۔ وزارت خارجہ، آبی وسائل اور وزارت قانون نے ابتدائی ہوم ورک کر لیا۔ نوٹس میں معاہدے کی معطلی کے ٹھوس وجوہات مانگی جائیں گی۔ وزیر مملکت قانون بیرسٹر عقیل ملک نے بتایا بھارت کو سنتاس معاہدے کی معطلی کا جواب سفارتی سطح پر اگلے ہفتے دیا جائے گا۔ قومی اسمبلی اجلاس 5 مئی کو ہوگا، جس میں بھارت کے خلاف متفقہ قرارداد منظور ہوگی۔ آل پارٹیز کانفرنس جلد بلائی جائے گی۔ پاکستان کا عالمی فورمز پر بھرپور احتجاج ریکارڈ کرانے پر کی غور۔ اقدام کا مقصد پاکستان کے موقف کو قانونی اور اخلاقی جواز دینا۔ پاک فوج بھرپور جنگی مشقوں میں مصروف، جدید ہتھیاروں اور ساز و سامان سے آپریشنل تیاری کی گئی۔ مشقوں میں افسران اور جوانوں کی پیشہ ورانہ مہارت کی بھرپور جھلک دکھائی دی۔ جنگی مشقوں کا مقصد دشمن کی کسی بھی جارحیت کا بھرپور جواب دینا۔ پہلگام فالس فلیگ آپریشن کی ناکامی بھارتی افواج کے لیے ہزیمت، بھارتی ڈیفنس انٹیلیجنس ایجنسی کا ڈائریکٹر جنرل برطرف، لیفٹیننٹ جنرل ڈی ایس رانا کو کالا پانی بھیج دیا گیا۔ ڈی ایس رانا کے تبادلے کی بڑی وجہ پہلگام فالس فلیگ آپریشن سے جڑی را دستاویز ہیں۔ دستاویز کچھ روز پہلے منظر عام پر آئیں، جس سے پہلگام منصوبہ بے نقاب ہو گیا۔ تحقیقات کے مطابق لیک دستاویز جنرل رانا کے دفتر سے میڈیا تک پہنچی۔ بھارت میں ایک کے بعد ایک اعلیٰ اور سینئر افسران کی برطرفیوں کا سلسلہ جاری۔ دفاعی ماہرین کا کہنا ہے بھارتی عسکری قیادت کے پہلگام فالس فلیگ آپریشن کے بعد ہٹانا ناکامی کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ بھارتی سپریم کورٹ کا پہلگام واقعے کی عدالتی تحقیقات سے انکار، پہلگام واقعے کی عدالتی تحقیقات کی درخواست مسترد کر دی، کوئی آئینی دلیل نہیں دی، عوام سے مزید درخواستیں نہ دینے کی اپیل۔ مودی سرکار نے گھبراہٹ میں آئی ایس پی آر کا یوٹیوب چینل اور ایکس اکاؤنٹ بھی بلاک کر دیا۔ ڈی جی آئی ایس پی آر نے 29 اور 30 اپریل کو بھارتی جھوٹ کو مفصل انداز سے بے نقاب کیا تھا۔ مودی سرکار نے وزیر اعظم شہباز شریف کے یوٹیوب چینل پر بھارت میں پابندی لگا دی۔ بھارت کی شکایت پر وزیر اعظم نے شہباز شریف کی کاکل اکیڈمی میں کی گئی تقریر یوٹیوب سے ہٹا دی۔ یوٹیوب انتظامیہ کا کہنا ہے وزیر اعظم شہباز شریف کو تقریر ہٹائے جانے کے خلاف اپیل کا حق دیا گیا۔ پہلگام واقعے پر بغیر ثبوت الزام تراشی کے بجائے غیر جانبدارانہ تحقیقات سے کیوں بھاگتے ہوئے؟ وائس پریزیڈنٹ سینٹر فار چائنا اینڈ گلوبلائزیشن پروفیسر وکٹر گاؤ نے بھارتی اینکر کو لاجواب کر دیا۔ کہا پاکستان میں چینی شہریوں پر حملے ہوئے، چین نے پاکستان پر بلا وجہ الزام تراشی کرنے کے بجائے آزادانہ تحقیقات کروائیں۔ پاکستان نے انسداد دہشت گردی کے لیے اہم اقدام کیے ہیں۔ چین ہمیشہ پاکستان کی سرحدوں اور سالمیت کے دفاع کے لیے ہر طرح سے مدد کرے گا۔
पाक चीन दिफाई पार्टनरशिप पर कोई समझौता नहीं किया जा सकता। पाक चीन दोस्ती से सप्लाई दीवार की मांग है। कौमी इत्तेहाद और यकजहती के लिए पार्लियामेंट का किरदार काबिल तहसीन है। तमाम सियासी जमातों का एक ज़बान होना खुशाइन है। सरबराह नून लीग नवाज शरीफ की सेनेटर इरफान सिद्दीकी से मुलाकात में गुफ्तगू, कहा एक ज़बान होने से कौमी यकजहती को फरोग, अवाम में इत्तेहाद की फिजा पैदा होगी। ये शबरात पर पटाखे फोड़ने के लिए बना रखे हैं। हम तो इस वक्त का इंतजार कर रहे हैं कि इंडिया ये एडवेंचरिज्म करे, फिर वो रिस्पॉन्स दे। इंतजार में है भारत कोई एडवेंचर तो करे, फिर रद्द-ए-अमल देखे। विपाकी वजीर सेहत मुस्तफा कमाल कहते हैं हमने एटम बम शबरात पर फोड़ने के लिए नहीं बनाए। फैसल बाबरा का कहना है पाकिस्तान हर मौके पर भारत को ईंट का जवाब पत्थर से देगा, हर मुहाज पर सूद समेत वसूल किया जाएगा। पाकिस्तान ने भारतीय मीडिया को मुंह तोड़ जवाब दिया। पहले मरहले में भारतीय वेबसाइट्स को ब्लॉक करवाया गया। आर्मी चीफ की कोशिशों से इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म पर भारतीय चैनल्स और URLs को भी ब्लॉक करवाया गया। तमाम पाकिस्तानी चैनल्स, एंकर्स, रिपोर्टर्स और दीगर ने मुल्क की जिम्मेदारी से खिदमत की। हम वो कौम है जो गिराना भी जानते हैं और अगर कोई गिरकर माफी मांग ले तो उसे उठाकर चाय पिलाना भी जानते हैं। अगर आंखें दिखाओगे तो आंखें निकाल लेंगे। हम वो कौम हैं जो गिरोहों को उठाकर चाय पिलाना जानते हैं, आंखें दिखाना भी जानते हैं, आंखें निकालना भी जानते हैं। गवर्नर सिंध कामरान जुस्सरी कहते हैं अगर हम पर जंग मुसल्लत की गई तो हम मुंह तोड़ जवाब देंगे। मोदी सरकार ये भूल गई है पाकिस्तानी कौम 1947 से जंग का सामना कर रही है। मतलब मीडिया में जो कोई भी चल रहा है झूठ चल रहा है, सब झूठ है। अपनी पेट के लिए सब एक कोई न कोई चूना 10 किलोमीटर से उसने फायर किए, तो पहले वो पूछेगा आपको। ये पूरे इंडिया कश्मीर को ठाव पे लगा दिया, अब लास्ट हो रहा है फाइनल इसका। भारतीय रिपोर्टर पहलगाम फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन के हैरानकुन जमीनी हकायक सामने ले आई। भारतीय रिपोर्टर ने हकायक जानने के लिए कश्मीरी ड्राइवर की गुफ्तगू रिकॉर्ड की। कश्मीरी ड्राइवर ने बताया कि भारत में सब झूठ फैलाया जा रहा है, भारतीय चैनल दिन रात प्रोपेगेंडा फैलाने में मसरूफ हैं। ये सब सियासी खेल है। 10 किलोमीटर दूर से फायर करने वाले दहशतगर्द मुतासिन का मजहब कैसे पूछ सकते हैं। मोदी सरकार ने मौशी कत्लेआम बंद ना किया तो कश्मीरी भी हथियार उठाने पर मजबूर होंगे। भारत ने कश्मीर को दांव पर लगा दिया। पाकिस्तान तो जंग के लिए तैयार है। जंग हुई तो मोदी, अमित शाह, योगी आदित्यनाथ भागने वालों में आगे होंगे। मस्तोंग में खटकोचा के मुकाम पर मुसल्लह अफराद की मुसाफिर कोच पर फायरिंग, खातून और 2 बच्चों समेत 6 अफराद जख्मी। जख्मियों को शहीद नवाब गौस बख्श लिसानी अस्पताल मुंतकिल कर दिया। कोच क्वेटा से कराची जा रही थी। जामे कराची में पानी की मरकजी लाइन का मुरम्मती काम 4 दिन बाद भी मुकम्मल ना हो सका। यूनिवर्सिटी रोड, गुलशन इकबाल, सदर टाउन, जमशेद टाउन और लियारी वालों का इंतजार बढ़ गया। पानी इतवार तक नहीं मिलेगा। वाटर बोर्ड हुकाम ने साफ साफ बता दिया। मुरम्मत वक्त पर ना होने का मलबा पुरानी लाइनों पर डाल दिया। कहते हैं मुसीदा लाइनों की वजह से काम की रफ्तार सुस्त हो गई। कोशिश इतवार तक काम मुकम्मल कर दें। मुसाबकती ट्रिब्यूनल का कराची में दूध की कीमतों पर बड़ा फैसला। डेयरी फार्मर्स को कराची में दूध की कीमतों का गठजोड़ खत्म करने का हुक्म। मुल्क के सबसे बड़े शहर में किसी को दूध की कीमतों में मनमानी की इजाजत नहीं दी जा सकती। डेयरी फार्मर्स अपनी मर्जी से निर्ख जारी नहीं कर सकते। मुसाबकती ट्रिब्यूनल का कराची डेयरी फार्मर्स एसोसिएशन को अंडरटेकिंग जमा कराने का हुक्म। ट्रिब्यूनल ने शाकिर गुज्जर और सिकंदर नगोरी के जुर्माने 10 और 5 लाख से कम करके 1.5 लाख रुपए कर दिए। सुप्रीम कोर्ट ने पीटीआई सेनेटर एजाज चौधरी की जमानत मंजूर कर ली। 1 लाख रुपए के मुचलके ट्रायल कोर्ट में जमा कराने का हुक्म। स्पेशल प्रोसिक्यूटर ने बताया एजाज चौधरी ने लोगों को उकसाया और साजिश का भी हिस्सा रही। जस्टिस नईम अख्तर अखवान ने रिमार्क्स दिए एजाज चौधरी के खिलाफ केस इतना ही मजबूत था तो फौजी अदालत में ले जाते, जमानत को बतौर सजा इस्तेमाल नहीं किया जा सकता।
سندھ ہائی کورٹ نے منشیات کی سمگلنگ اور سپلائی کیس میں گرفتار ملزم ساحر کی درخواست سے ضمانت منظور کر لی. ملزم ساحر کو 10 لاکھ روپے کے مچلکے جمع کرانے کا حکم. غیر قانونی کال سینٹر چلانے کے کیس میں ملزم ارمغان کو 5 روزہ جسمانی ریمانڈ پر سائبر کرائم کے حوالے کرنے کا حکم. بھارت سے علاج کے بغیر آئے بچوں سے متعلق قومی ادارہ امراض قلب میں میڈیکل بورڈ نے مشاورت مکمل. متاثر بچوں کے والد کا کہنا ہے میڈیکل بورڈ میں کہا گیا ہے بچوں کا علاج پاکستان میں ممکن ہوگا. ڈاکٹرز نے قومی ادارے امراض قلب میں بھی سرجری کروانے کا مشورہ دیا. اسلام آباد جا رہا ہوں وہاں بھی میڈیکل بورڈ سے مشورہ لیا جائے گا. بھارتی جارحیت کے خلاف اوورسیز پاکستانیوں اور کشمیریوں کا پیرس میں ایفل ٹاور کے سامنے تاریخی مظاہرہ. پیپلز پارٹی، تحریک انصاف اور مسلم لیگ نون سمیت تمام سیاسی جماعتوں کے سینکڑوں کارکنوں کی شرکت. پاکستان زندہ باد اور پاک فوج زندہ باد کے نعرے لگائے. مظاہرین سے خطاب میں پاکستان فیڈرل یونین آف جرنلسٹ کے صدر افضل بٹ نے اقوام متحدہ سے مطالبہ کیا کہ وہ عالمی سطح پر پہلگام واقعے کی تحقیقات کرائے. بارسلونا میں اوورسیز پاکستانی کا بھارت کی اشتعال انگیزیوں کے خلاف احتجاج. واشنگٹن میں بھارتی سفارت خانے کے سامنے آج احتجاجی مظاہرے کی کال. پہلگام فالس فلیگ آپریشن کے حوالے سے بھارتی میڈیا کے الزامات اور پروپیگنڈے کا ARY نیوز پر بھرپور جواب. فالس فلیگ آپریشن میں انقلاب کرنے میں ARY نیوز رہا سب سے آگے. ARY نیوز نے بھارتی میڈیا کے ہر پروپیگنڈے کا نہ صرف جواب دیا بلکہ ثبوت کے ساتھ حقائق دنیا کے سامنے رکھے. ہیڈ لائنز، بلیٹن اور خصوصی ٹرانسمیشنز کے ذریعے بھارتی میڈیا کے ہر جھوٹ کا پردہ چاک کیا. اپنے ناظرین کو ہر لمحہ باخبر رکھا. اسرائیلی فوج نے غزہ پر حملے میں مزید 43 فلسطینی شہید کر دیے. غزہ کی 60 دن سے زائد مکمل ناکہ بندی جاری. کھانے اور ادویات کی شدید قلت. اسرائیلی فوج نے غزہ کے لیے امداد لے جانے والے بحری جہاز کو بھی کھلے سمندر میں نشانہ بنایا. ایمنسٹی انٹرنیشنل نے خوراک اور ادویات کی بندش کو جنگی جرم قرار دیا. شہید فلسطینیوں کی تعداد 52,000 سے زائد ہو گئی. 1,18,000 سے زائد زخمی ہیں. تعلیم کے میدان میں پاکستان کو آگے لے جانے کا ARY کمیشن ARY گلوبل اور اسکولز کے درمیان MOU پر دستخط ہو گئے. MOU پر دستخط چیئرمین ARY گروپ حاجی اقبال اور پاکستان کے ڈپٹی ڈائریکٹر نے کی. پروگرام کا مقصد ملک کے مستقبل کو روشن بنانا اور بچوں کو تعلیم دلوانا ہے. پاکستان کے ڈپٹی ڈائریکٹر ذیشان عباسی نے کہا اسکولز کراچی، لاہور، اسلام آباد میں بنیں گے. اسکولز میں روبوٹکس، AI کی تعلیم دی جائے گی. داخلے کے لیے ٹیسٹ لازمی ہوگا. PSL کے سنسنی خیز میچز. پشاور زلمی نے اسلام آباد یونائیٹڈ کو 6 وکٹ سے شکست دے دی. پشاور زلمی نے 144 رنز کا ہدف 17ویں اوور میں حاصل کیا. معاذ صداقت کی PSL ڈیبیو پر 55 رنز سکور کیے. کپتان بابر اعظم بھی نصف سینچری بنا کر ناقابل شکست رہے. اسلام آباد یونائیٹڈ نے پہلے کھیل کا 9 وکٹوں پر 143 رنز بنائے. صاحبزادہ فران 36 اور بین ڈوریشیس 33 رنز بنا کر نمایاں رہے. محمد علی نے 3 وکٹیں حاصل کی. ایونٹ کے تمام میچ اسپورٹس پر براہ راست دکھائے جا رہے ہیں. PSL کا بڑھائے جوش. کرکٹ کا مقبول ترین پروگرام ہر لمحہ پرجوش. سابق سٹار کرکٹر باسط علی نے کہا اسلام آباد کا ٹاس جیت کر بیٹنگ کرنا نقصان دہ ثابت ہوا. کامران اقبال کہتے ہیں اسلام آباد نے آج اپنے مین کھلاڑیوں کو نہیں کھلایا. شاداب بھی انجرڈ ہو گئے. بالنگ نہیں کپتانی میں فرق آیا. آج مہمان بنے شیر افضل مرود. کھیلا معصومانہ کھیل. کہا PSL میں میری فیورٹ ٹیم اسلام آباد یونائیٹڈ ہے. میں نے پارٹی کے لیے بلوس خدمات انجام دی ہیں. جن کاموں کا بیڑا اٹھایا تو اس کی کوئی قیمت نہیں لی. عادی اور مصطفیٰ چودھری نے چہروں پر مسکراہٹیں لکھے.